सवाल, किस औरत का निकाह आसमानों में हुआ? जवाब, हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, किस औरत की पाक दामनी की गवाही अल्लाह ताला ने कुरान में दी? जवाब, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल, इस्लाम कबूल करने वाली पहली खातून कौन थी? जवाब, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सवाल, किस औरत को अल्लाह ने बगैर शौहर के औलाद अता फरमाई? जवाब, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल, निकाह में औरत का मेहर किसका हक है? जवाब, सिर्फ औरत का। सवाल, औरत के लिए सबसे बड़ी दौलत क्या है? जवाब, ईमान और तक़वा। सवाल, किस औरत को उम्मुल मोमिनीन कहा जाता है? जवाब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहहरात को। सवाल, हैज़ की हालत में औरत नमाज अदा कर सकती है? जवाब, नहीं, हैज़ की हालत में नमाज माफ़ है। सवाल, हैज़ की हालत में छूटे हुए रोज़ों का क्या हुक्म है? जवाब, बाद में उनकी कज़ा करना ज़रूरी है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रोज़ा किसका है और उसका अज्र कौन देगा? जवाब, रोज़ा अल्लाह ताला का है और उसका अज्र अल्लाह ताला खुद देगा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे अफजल ज़िक्र कौन सा है? जवाब, ला इलाहा इल्लल्लाह। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे अफजल दुआ कौन सी है? जवाब, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी कौन थी? जवाब, हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे थे, कासिम, अब्दुल्ला और इब्राहीम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की तादाद कितनी थी? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं, ज़ैनब, रुक़ैया, उम्मे कुलसूम और फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह की आखिरी बेटी कौन थी? जवाब, हजरत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे आखिर में इंतकाल हुआ। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद कौन थे? जवाब, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई दामाद थे, लेकिन मशहूर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले सहाबी कौन थे? जवाब, मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, औरतों में हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, बच्चों में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। सवाल, क्या आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चाचा शहीद हुए? जवाब, हजरत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत में जाने की कुंजी क्या है? जवाब, तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? जवाब, शिर्क। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस अमल से इंसान के गुनाह ऐसे माफ़ होते हैं जैसे माँ के पेट से पैदा हुआ? सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कहाँ डाला था? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में डाला था। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कुरान की सबसे लंबी सूरह कौन सी है? जवाब, सूरह बकरा। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कुरान की सबसे छोटी सूरह कौन सी है? जवाब, सूरह कौसर। सवाल,
کیا آپ جانتے ہیں کہ کعبہ شریف کی تعمیر کن نبیوں نے کی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ روزے کا اصل مقصد کیا ہے؟ جواب: تقویٰ حاصل کرنا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز چھوڑنے کے بارے میں حدیث میں کیا آیا ہے؟ جواب: نماز چھوڑنا کفر اور ایمان کے بیچ کی حد ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو کس طرح شفا ملی؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے پانی سے اشارہ کیا اور اس پانی سے انہیں صحت عطا ہوئی۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن کس چیز کی شفا ہے؟ جواب: دلوں کی بیماریوں اور روحانی امراض کی شفا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے پیدا کیا؟ جواب: مٹی سے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے کس نے کلمہ توحید پڑھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز کی تعداد 5 وقت کس موقع پر فرض ہوئی؟ جواب: معراج کی رات، بخاری، مسلم۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ کیا تھا؟ جواب: دریا نیل کا راستہ بن جانا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن میں کس نبی کا نام سب سے زیادہ بار آیا ہے؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام، لگ بھگ 136 بار۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلی کتاب کون سے نبی پر اتاری گئی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام پر۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے قلم سے لکھنے کا حکم کس سورہ میں آیا؟ جواب: سورہ علق۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے مسلمان کون بنے؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کس چیز کی تعمیر کی؟ جواب: کعبہ شریف کی۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ قرآن میں سب سے پہلے اتاری گئی آیت کون سی ہے؟ جواب: سورہ علق۔ سوال: کیا بالوں کو کلر کرنا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، بالوں کو کلر کرنا جائز ہے، لیکن شریعت کی کچھ شرطیں ہیں۔ اگر بال سفید ہو جائیں تو انہیں مہندی یا مہندی میں دوسرے رنگ ملا کر جیسے بھورا، کتھئی آدی سے رنگنا جائز ہے، لیکن خالص کالے رنگ سے سفید بال رنگنا صحیح نہیں ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔ بالوں کو کلر کرنا جائز ہے، لیکن سفید بالوں کو خالص کالے رنگ سے رنگنے سے بچنا چاہیے۔ مہندی یا دوسرے جائز رنگوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایسے ہی دین کی معلومات کے لیے فالو کریں KKSM اسلامک کوئز۔